मेजर प्रोजेक्ट है। इससे जीटी रोड का बराह रास्त लिंक हो जाएगा मोटरवे नेटवर्क से। ये जेलम के साथ साथ मंडी बहाउद्दीन, गुजरात, चकवाल, सरगोदा, खुशाब यहां के रहने वालों के लिए एक तो आसानियां पैदा करेगी उनके सफरी सहूलियात के हवाले से, लेकिन सबसे बढ़कर आजाद कश्मीर की आवाम को बराह रास्त लिंक देंगी वस्ती और मगरबी पंजाब से। तो इस प्रोजेक्ट जो मेगा प्रोजेक्ट है इसके खदोखाल के हवाले से एक डॉक्यूमेंट्री हमने मुरतब की है। पहले आपको डॉक्यूमेंट्री दिखाते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। 2018 तब्दीली का वो साल जब अवाम के वजीर आजम इमरान खान ने नए पाकिस्तान को हकीकत से हमकिनार करने के सफर का आगाज किया। मुल्क के तूलो अर्ज में अवाम की उमंगों के मुताबिक मेगा प्रोजेक्ट्स की दागवेल डाली गई। इन्हीं मेगा प्रोजेक्ट्स में एक शुमाली पंजाब रोड नेटवर्क की तामीर का अजीमुशान मंसूबा भी शामिल था, जो 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है। दीना मंगला रोड की 2 रोई की, खारियां इस्लामाबाद मोटरवे, लिल्ला जेलम डुअल कैरिजवे। अल्हम्दुलिल्लाह मंगला रोड की तकमील के बाद शुमाली पंजाब रोड नेटवर्क के दूसरे अहम प्रोजेक्ट लिल्ला जेलम डुअल कैरिजवे की तामीर का आगाज किया जा रहा है। 16 अरब रुपए की खतीर लागत से तामीर की जाने वाली 128 किलोमीटर तवील ये अजीमुशान 2 रोया शाहरा इस्लामाबाद लाहौर मोटरवे के लिल्ला इंटरचेंज से शुरू होगी और पिंड दादन खान समेत जलालपुर से होती हुई जेहलम शहर में जीटी रोड पर इख्तिताम पसीर होगी। इस शाहरा की जरूरत का अंदाजा इस अमर से लगाया जा सकता है कि ये निस्फ सदी के बाद पहली बार अपग्रेड हो रही है। इस शाहरा के बनने से अहले इलाका की दहाइयों पर मुश्तमिल महरूमियां तो दूर होंगी ही, साथ ही साथ ये शाहरा जेलम के मुल्हिका अजला, चकवाल, खुशाब, सरगोधा, मंडी बहाउद्दीन और गुजरात समेत आजाद कश्मीर की किस्मत भी बदल देगी। लिल्ला जेलम डुअल कैरिजवे कश्मीर को पहली बार मोटरवे नेटवर्क से बराह रास्त मुंसलिक करेगी, जिससे कश्मीर के आवाम को फैसलाबाद, मुल्तान और कराची समेत पूरे मुल्क तक तेज तरीन रसाई हासिल हो जाएगी। जेहलम के आवाम के लिए वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान का एक और तोहफा जलालपुर केनाल भी है। सदियों से प्यासी इस धरती को पानी आपके वसीले से मिल रहा है। जनाब वजीर आजम, मैं इसको अपना इलाका कहता हूं, अपने इलाके के लोगों को मुबारक देता हूं कि ये जो नहर बन रही है ये जेलम, पिंड दादम खान, खुशाब इन सब इलाकों की इंशाअल्लाह तकदीर बदल जाएगी। इस नहर से सैराब होने वाली 1,80,000 एकड़ अराजी जब सोना उगलेगी तो ये रोड इसे भी मुतअद्दिद मंडियों तक आसान रसाई फराहम करेगी, जिससे इलाके के काश्तकारों की जिंदगी बदल जाएगी। इस शाहरा के अतराफ मुकामी आबादी के इश्तराक से जैतून के दरख्तों की काश्त भी की जाएगी, जिससे इलाके में माहौल दोस्त मुआशी इंकलाब बर्पा होगा, जिससे खुर्दनी तेल की कौमी जरूरियात को पूरा करने के साथ साथ कीमती ज़र मुबादला भी बचाया जा सकेगा। जिला जेलम अनमोल सियाहती मुकामात से भी मालामाल है, जिनमें टिल्ला जोगियां, नंदना और रोहतास फोर्ट मुनफरिद तारीखी अहमियत के हामिल हैं। लिल्ला जेलम डुअल कैरिजवे की तामीर से इलाके में सियाहती सरगर्मियों को बेपनाह फरोग हासिल होगा। इसके साथ साथ मुकामी सनतों और मादनी वसाइल की तरक्की की राह भी हमवार होगी। लिल्ला जेलम डुअल कैरिजवे का तामीराती फेज भी इलाके में मुआशी सरगर्मियों के फरोग और नौजवानों के लिए रोजगार के हजारों मौके पैदा करने का बायस बनेगी। लिल्ला जेलम डुअल कैरिजवे को इंशाअल्लाह 30 माह में पाया तकमील तक पहुंचाया जाएगा। लिल्ला जेलम डुअल कैरिजवे, एक शाहरा, कई मंजिलें। जबरदस्त किस्म की डॉक्यूमेंट्री थी और आपने देखा कि मुआशी और जो सियाती पहलू हैं उससे इंशाअल्लाह उनकी बढ़ोतरी होगी, क्योंकि जेलम में बहुत ज्यादा पोटेंशियल है। मुतफरिक प्रोजेक्ट्स हैं और यकीनन इसका सेरा जेलम से मुंतखब रुकन असम्बली फवाद चौधरी साहब जो वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात है उनको जाता है। मैं आपकी भरपूर तालियों में गुजारिश करूंगा फवाद चौधरी साहब से कि तशरीफ लाएं और खिताब करें।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب، صدر کشمیر بیرسٹر سلطان محمود صاحب، وزیر اعظم آزاد کشمیر، اور ہمارے ایم این ایز، ایم پی ایز اور ایف ڈبلیو اور ہمارے سی این ڈبلیو کے جو تمام لوگ یہاں پہ موجود ہیں، السلام علیکم. جو ڈیٹیلز ہیں ساری وہ تو ڈاکومنٹری میں آئی گئی ہیں، اور اس علاقے میں سے فائدہ ہمارا یہ تھا کہ سر پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ علاقہ سارا ظاہر ہے ایک ہمارا فوجی علاقہ ہے. ہمارے علاقے کے کوئی قبرستان نہیں ہے جہاں پہ کوئی شہید دفن نہیں ہے. ہمارے قبرستانوں سے، ہمارے علاقوں سے شہیدوں کے لہو کی خوشبو آتی ہے. ہمارے جو گاؤں ہیں وہاں پہ غازیوں کے علاقے ہیں. یہ تمام جو علاقہ ہے اس میں ذمہ دار ہیں، غازی ہیں، شہید ہیں. لیکن اس علاقے کی اگر کسی نے لاج رکھی ہے تو وہ جناب وزیر اعظم آپ نے رکھی ہے. اس سے پہلے جب آپ جیلم تشریف لائے تھے تو آپ نے وہاں پہ جس نہر کا افتتاح کیا، آپ نے اس پروجیکٹ کو پایہ تکمیل تک پہنچایا. وہ پروجیکٹ سب سے پہلے 1906 میں ملکہ برطانیہ نے ڈپٹی کمشنر جیلم کو یہ خط لکھا اور یہ کہا کہ ہم یہاں پہ ایک نہر بنانا چاہتے ہیں. تو 1906 کے بعد جناب وزیر اعظم 2020 میں جا کے آپ نے اس پروجیکٹ کو مکمل کیا. تو اس سے آپ اندازہ لگا. اور پھر یہ تھا کہ جب میں نے آپ کے سامنے یہ درخواست رکھی تو ہمیں فائدہ یہ تھا کہ یہ جیلم اور پنڈادن خان کو میں نے بائی فٹ تو نہیں پھرا ہوا، میں باقاعدہ اس کو اس طرح سے قدم پیدل تو نہیں چلا ہوا، لیکن ہمیں یہ فائدہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب ہمارے علاقے کے چپے چپے کو خود جو ہے وہ وہاں پہ گئے ہوئے ہیں اور وہاں کے علاقے کو جانتے ہیں. تو میرے سے زیادہ وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ اس علاقے کو جانتے تھے. اب سر جس طرح سے ہم نے ڈاکومنٹری میں یہ دکھایا ہے، بنیادی طور کے اوپر 3 سڑکیں ہیں جو نارتھ پنجاب روڈ نیٹ ورک کانسٹیٹیوٹ کرتی ہیں. آپ نے اس سے پہلے سردار عثمان بزدار صاحب نے مہربانی کی ہماری کشمیر کی جو سڑک تھی منگلا روڈ، جسے منگلا میرپور روڈ کہیں گے یا دینا منگلا روڈ کہیں گے، وہ روڈ جو ہے وہ ڈوئل کیریج وے وہ بن گئی، وہ مکمل ہو گئی. اب ہم نے اس پہ درخواست کی ہے کہ ایک برج اگر ہو جائے تو وہ پھر پوری ایک روڈ پورا نیٹ ورک بن جاتا ہے. اس کا سر فائدہ یہ ہو گیا ہے کہ کشمیر سے صدر صاحب بیٹھے ہیں، وزیر اعظم صاحب بیٹھے ہیں، جو ساری ٹریفک ہے اس کو ایک ایکسس مل گیا ہے کہ وہ اس روڈ پہ آ سکے. اس کے بعد اس کا دوسرا حصہ سر یہ ہے کہ جو جی ٹی روڈ ہے اس سے ہم نے یہ جیلم للہ روڈ کے ذریعے جی ٹی روڈ کو ہم نے کنیکٹ کر دیا موٹر وے سے. لہذا اب جو کشمیر کی ٹریفک ہے اس کو لاہور یا راول پنڈی نہیں جانا پڑے گا. جو کراچی جانا چاہتے ہیں، فیصل آباد جانا چاہتے ہیں، ملتان جانا چاہتے ہیں، وہ اس روڈ سے سیدھا جائیں گے اور ان کو کئی گھنٹے ان کا سفر جو ہے وہ آسان ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ اب تیسرا جو آج آپ نے میٹنگ بھی صبح کی اور جو بڑا ہی اہم پروجیکٹ ہے، وہ سیالکوٹ موٹر وے کو آپ ایکسٹینڈ کر رہے ہیں راول پنڈی تک. اس کے نتیجے میں یہ ایک پورا ایک نیا علاقہ، اس کا ایک فائدہ ظاہر ہے ہمارے علاقوں کو، چکوال کو، جیلم کو، میرپور کو، گجرات کو اور جو باقی علاقے ہیں ان کو تو ہوگا ہی ہوگا. اس کا فائدہ اسلام آباد کو ہوگا، کیونکہ سر اسلام آباد میں جس طرح سے آپ بہت زیادہ پہلے بھی اس پہ ایمفیسس کر چکے ہیں کہ کتنی تیزی سے یہاں پہ گرین ایریاز ختم ہو رہے ہیں، کتنی تیزی سے یہاں پہ لوگوں کا دباؤ ہے. تو یہ سڑکیں بننے سے، یہ روڈ نیٹ ورک بننے سے ایک پورا نیا علاقہ دستیاب ہو جائے گا جس میں ڈیولپمنٹ ہو سکے گی. اور اس کے نتیجے میں ہمارے جو پورا علاقہ ہے وہ اسلام آباد کا ایک پیریفری بن جائے گا، اسلام آباد کا ملحقہ علاقہ بن جائے گا اور اس سے ایک بہت بڑی آبادی جو ہے وہ مستفید ہوگی. میں آپ کو یہ بھی مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ اس طرح کے جو پروجیکٹس ہیں وہ آپ سے پہلے، آپ کی حکومت سے پہلے کسی نے نہیں سوچے. اور میں اسپیشلی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اسد عمر صاحب کا، جنہوں نے آؤٹ آف وے جا کے اس پروجیکٹ کو جو ہے وہ سپورٹ کیا. اس کی جو یہاں پہ وجہ رہی ہے کہ ہم نے جو ہمارے تمام علاقے دیکھے ہیں، پچھلی جو موٹر وے بھی بنی ہے آپ دیکھیے کہ اس میں بھی انہوں نے یہ کیا کہ فلانے کی زمین ہے تو اس کو بینیفٹ بنانے کے لیے اس طرح کی زمین دے دیں. پھر آپ کے سامنے جس طرح سے زمینوں کے ریٹس کو کھلا گیا جن کے ساتھ، یعنی اگر ریٹ آج دیکھیں کہ 2021 میں جو ریٹ زمین جو سڑک بنانے کا ریٹ ہے وہ 2018 یا 17 سے آدھا ہے.
उसकी वजह यह थी कि जानबूझ के तमाम मंसूबे इस नीयत के साथ बनाए गए कि यहां से हमने कमीशन लेने हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह आपने जो अरबों हार रुपए के यहां पे प्रोजेक्ट शुरू किए हैं, कोई माई का लाल उसमें करप्शन का साबित तो क्या करना, इल्जाम भी नहीं लगा सकता। यह आपकी सबसे बड़ी कामयाबी है। दूसरा, जनाब वज़ीर आज़म, इस मुल्क में इंडस्ट्री खत्म हो गई थी। आपने आके पाकिस्तान में पहली बार आपकी हुकूमत ने आके इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन किया, इंडस्ट्री रिवाइव की, कंस्ट्रक्शन रिवाइव की। आपने टेक्सटाइल की पूरी जो हमारी इंडस्ट्री है जो बैठी हुई थी उसको खड़ा किया। तमाम इंडस्ट्रीज आज मुल्क में जो है वो चल रही हैं। ज़राअत हो, जब हमारा सारा इलाका हमारा ज़राई इलाका है, और अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरीके से आज किसान को उसकी फसल की कीमत मिल रही है, इससे पहले कभी पाकिस्तान की तारीख में यह कीमत जो है वो नहीं मिली। लिहाजा ये जो सफर जिसका आगाज आपने किया है, जो इंशाअल्लाह ताला 3 सालों में आपने जो 70 साल के यहां पे आप जो तबाही फैली थी, आपने उसको 3 साल में उसको बेहतर करने के लिए, उसके ऊपर एक नई इमारत कायम करने के लिए आपने वो बुनियाद डाली है। और आज पाकिस्तान की बाशऊर अवाम आज एक ही लीडर है जो कराची से लेकर खैबर तक और गवादर से लेकर लाहौर तक जिसके नाम के ऊपर वोट मिलता है, और वो इमरान खान। आज ये वाहिद वफाकी जमात है पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जो पाकिस्तान की बात करती है। कोई यहां पे फिरका वारियत के ऊपर मबनी सियासत नहीं करती, कोई सूबे के ऊपर मबनी सियासत नहीं करती, किसी नस्ल के ऊपर मबनी सियासत नहीं करती। और उसकी वाहिद वजह यह है कि हमारा लीडर एक नेशनल लीडर है, हमारी जमात एक नेशनल जमात है। और इसीलिए आज ये जो सफर शुरू किया है हमने, इसमें मुझे पूरी उम्मीद है कि जब ये मुकम्मल हो जाएगा, और ये मुकम्मल भी जाहिर है कि लंबी इसमें मुद्दत नहीं है, 3 सालों में इसने मुकम्मल होना है। और 3 से 5 साल में आप देखेंगे कि ये जो सारे इलाके हैं, और खुसूसन हमारा जो जेहलम है, उसकी वो बिल्कुल उसकी एक इकॉनमी तब्दील हो जाएगी, सियाहत तब्दील हो जाएगी, सफर तब्दील हो जाएगा। और जनाब वज़ीर आज़म, आपका मैं बहुत शुक्रगुजार हूं इस प्रोजेक्ट के लिए, और चीफ मिनिस्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब, आपने बहुत अच्छा कहा कि और सबसे अहम नुकता यही होता है, जैसे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब जोर देते हैं कि ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। सड़कें पहले भी बनती थी, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के दौर में 3 गुना ज्यादा सड़कें बनी हैं। नून लीग के दौर से अगर मवाजना किया जाए, लेकिन सस्ती भी हैं और ट्रांसपेरेंसी उसकी एक वाज़ेह मिसाल है। हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब। मैं उनको रिक्वेस्ट करूंगा कि सरदार उस्मान बुज़दार साहब आप तशरीफ लाएं। पंजाब आपकी सरबराही में तरक्की के मनाजिल तय कर रहा है, अपने ख्यालात का इजहार करें। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले जेलम और मंडी बहाउद्दीन और इसके गिरदो नवाह में के बसने वाले जो लोग हैं जो इस रोड से मुस्तफीद होंगे, मैं उनको मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा। जेलम साल्ट रेंज अपनी सियाहत और जोग्राफी अहमियत के लिहाज से इंतहाई अहमियत की हामिल है। और आज हम जिस रोड का इफ्तिताह कर रहे हैं, लीला जेलम रोड, ये 128 किलोमीटर लंबी रोड होगी और 14 अरब 64 करोड़ रुपए इसकी लागत है। और ये मेरे ख्याल में ये पहला रोड होगा कि जो मोटरवे को जीटी रोड से कनेक्ट करेगा। और इसके साथ जो खुशाब, सरगोदा, मंडी बहाउद्दीन और चकवाल के जो इलाके हैं, जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, वो इससे मुस्तफीद होंगे। इससे मुकामी लोगों को रोजगार भी मिलेगा और उनकी आमदोरफ्त की सहूलतें भी मैसर होंगी और एक माशी तरक्की का नया दौर इंशाअल्लाह शुरू होगा। इसके अलावा जनाब वज़ीर आज़म साहब ने पिछले साल जलालपुर कैनाल का इफ्तिताह किया था, जो कि 33 अरब रुपए की लागत से जेलम के अंदर बन रही है, जिससे जेलम और खुशाब के जो इलाके हैं वो इससे तकरीबन 2.25 लाख एकड़ जमीन सैराब होगी। और ये मेरे ख्याल में 1965 के बाद पंजाब इरिगेशन का दूसरा बड़ा प्रोजेक्ट है जो कि हम करने के लिए जा रहे हैं और इस पर तेजी से काम जारी है। इंशाअल्लाह 2024 और 25 तक ये प्रोजेक्ट भी मुकम्मल हो जाएगा। इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत जेहलम डिस्ट्रिक्ट के अंदर 103 मंसूबों पर काम जारी है, जिनकी लागत 11 अरब 23 करोड़ रुपए बनती है। इसके बाद मैं वज़ीर आज़म साहब का खुसूसी तौर पर शुक्रिया अदा करूंगा कि इस दफ़ा पीएसडीपी के अंदर उन्होंने
जो पंजाब को शेयर दिया पहली दफ़ा कि वहाँ पे हम 13 जो रोड्स हैं वो हम एग्जीक्यूट कर रहे हैं, उनमें से एक रोड ये भी है और इनकी लागत 82 अरब रुपए बनती है। और आपको इस बात की खुशी होगी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक और पंजाब हुकूमत आपस में उनकी ताउन के साथ हुकूमत 4 आर्टिलियर रोड भी स्टार्ट करने जा रही है, जिनकी जो लेंथ है 506 किलोमीटर है और उनकी लागत 130 अरब रुपए है। वो इंशाल्लाह जनवरी के बाद इंशाल्लाह मैच्योर हो जाएंगी और उन पर काम स्टार्ट हो जाएगा। उसमें से एक रोड है जो कि चीचावतनी पीर महल चौक आजम लिया से इंडस हाईवे को टच करेगी, जो कि तौसा शरीफ और डेरा इस्माइल खान के लोगों को उसको फायदा होएगा। इसके अलावा 107 किलोमीटर है झंग शोरकोट रोड, उसके ऊपर भी इंशाल्लाह काम होगा। और हासिलपुर और भावल नगर 75 किलोमीटर और दीवालपुर पाक पतन विहाड़ी 150 किलोमीटर, ये 4 रोड एशियन डेवलपमेंट बैंक के तावन से इंशाल्लाह चंद महीनों के अंदर मैच्योर होंगे और इंशाल्लाह इन पे काम स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद जो पंजाब हुकूमत की रूरल एक्सेसिबिलिटी प्रोग्राम के तहत 1267 किलोमीटर रोड हम मुकम्मल कर चुके हैं। इंशाल्लाह 1076 किलोमीटर चंद महीनों के अंदर अभी इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएगा। और जो हमारी सालाना तरक्याती प्रोग्राम है एडीपी के अंदर हमारी कुल 1785 स्कीमें रोड्स की और उनकी कुल लागत 369 अरब रुपए बनती है। मेरे ख्याल में ये पहला मौका है कि जिस रोड नेटवर्क की तरफ हुकूमत ने खुसूसी तौर पर तवज्जो दी, क्योंकि पिछले अरसे के अंदर रोड की मेंटेनेंस और रिपेयर नहीं की गई, जिसकी वजह से तकरीबन 1 लाख किलोमीटर का जो नेटवर्क है पंजाब हुकूमत का, तो वो तकरीबन अपना ख़त्म हो गया था। उसकी रिपेयर और मेंटेनेंस के बहुत सारे मसाइल थे। मेरे ख्याल में इन मंसूबों के आने से इंशाअल्लाह इन रोड्स की स्ट्रक्चर और उनकी हालत काफ़ी बेहतर हो जाएगी। इसके अलावा भी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत हम 13 मंसूबे करने जा रहे हैं, जिसमें शेखुपुरा गुजरांवाला रोड के ऊपर तेज़ी से काम जारी है। इंशाअल्लाह मुल्तान विहाड़ी और उसके बाद चिन्योट सरगोधा फैसलाबाद, इस रोड के ऊपर भी इंशाअल्लाह बहुत जल्द चंद महीनों के अंदर ये काम इंशाअल्लाह इसके ऊपर स्टार्ट हो जाएगा। तो उन इलाकों में जहां ये रोड्स बन रहे हैं, ये नेटवर्क बन रहा है, तो इंशाअल्लाह बहुत उनको सहूलत होगी। और पंजाब हुकूमत को ये भी एजाज़ हासिल है कि इस दफ़ा की हमने जितनी एलोकेशंस की हैं और जितनी स्कीमें आइडेंटिफाई की हैं और जितनी स्पीड के साथ हमने उनके ऊपर काम स्टार्ट कराया, मेरे ख्याल में पंजाब की हिस्ट्री के अंदर पहली दफ़ा हो रहा है कि इतनी स्पीड के साथ एलोकेशंस और एग्जीक्यूशंस हो रही हैं। ये एजाज़ हुकूमत को पंजाब को जाती है। और इन तमाम स्कीमों की मॉनिटरिंग के लिए थर्ड पार्टी वैलिडेशन जितनी भी हमारी एडीपी चल रही है उसके लिए भी पंजाब काबीना ने मंजूर की है। इंशाअल्लाह इन तमाम स्कीमों की मुकम्मल मॉनिटरिंग भी होगी और अपने टाइम पे मुकम्मल भी होंगे। जब ये मुकम्मल होंगे, सबसे ज़्यादा लोगों को ज़रूरत रोड नेटवर्क की होती है और मेरे ख्याल में इस दफ़ा बहुत अच्छा हम पैकेज दे रहे हैं रोड सेक्टर में, ताकि पूरे पंजाब की कनेक्टिविटी हो और लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सहूलत हासिल हो। इंशाअल्लाह जनाब वज़ीर आज़म साहब आपकी सरबराही में यह तरक्की का सफ़र हमारा जारी रहेगा और इंशाअल्लाह पंजाब और पाकिस्तान आगे बढ़ता रहेगा। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासिर और पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया सरदार उस्मान बुज़दार साहब, आपने बहुत अच्छे अंदाज में जो पंजाब में तरक्याती काम और उसका अहाता किया। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब आपकी सरबराही में वफाक और सूबे रोड्स का नेटवर्क का इजरा कर रहे हैं, मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स का इफ्तिताह हो रहा है। अब मैं आपसे मुल्तमिस हूं कि आप तशरीफ लाएं और फवाद चौधरी साहब वज़ीर इत्तलात व नशरियात, सरदार उस्मान बुज़दार साहब और लिल्ला जेलम ड्यूल कैरेज का इफ्तिताह करें। आप सबसे गुजारिश है कि आप अपनी नशिस्तों पर तशरीफ रखें। नाज़रीन, वज़ीर आज़म साहब इफ्तिताह कर रहे हैं लिल्ला जेलम ड्यूल कैरेज वे का। वज़ीर आज़म साहब,
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं वैसे अभी ये देख रहा था कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए हमने ये इनॉग्रेशन किया, हाथ रख के टेक्नोलॉजी आगे बढ़ गई है। तो मैं हैरान हूं कि ये जो अपोजिशन सारी ये टेक्नोलॉजी का क्यों नहीं वोटिंग के ऊपर इस्तेमाल कर रुके हुए हैं कि सारी दुनिया के अंदर वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल आ गया है वोटिंग के ऊपर ताकि बेहतर तरीके से साफ और शफाफ हो। लेकिन ये मुझे हैरत है कि हमारी ऑपोजिशन को पता नहीं उस पर क्या प्रॉब्लम आ रही है, मशीन से डरे हुए हैं, पता नहीं किस चीज से। मैं जी सबसे पहले अपने पंजाब के चीफ मिनिस्टर आपको आज खराज तहसीन पेश करना चाहता हूं और फौज चौधरी आपको इसलिए कि जिस जुनून से आपने जेलम की जंग लड़ी है और अपनी सारी टीम को, अपनी प्लानिंग मिनिस्टर को असद उमर को, कि जिस तरह हमने कोशिश की बुरे हालात के अंदर, बुरे हालात आप सब जानते हैं, खैर ये तो कोई अच्छा आजकल टेक्नोलॉजी और भी ऐसी हो गई है कि आप झूठ ही नहीं बोल सकते। कोई भी आके वजीर आजम, वजीर आला कोई गलत चीज कहे, वो 2 मिनट में आप अपने मोबाइल फोन के ऊपर वो चेक करें और वो गूगल करके आप पता चलवा सकते हैं। तो ये बड़ी अच्छी चीज है। तो इसलिए ये वो दौर है जब लोगों को बड़े आराम से पता चल जाएगा कि किसने क्या काम किया। हुकूमत जब आई तो क्या हालात थे, वो आप अपने मोबाइल फोन के ऊपर पता चलवाएं कि क्या पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा खसारा था, आपका मोबाइल फोन बता देगा कि था। क्या बैरूनी खसारा सबसे बड़ा था, वो कहेगा था। क्या सबसे ज्यादा कर्ज की किस्तें वापस करनी थी किसी हुकूमत को, इस हुकूमत से ज्यादा किसी ने की है, वो कहेगा नहीं, ये सबसे ज्यादा उस हुकूमत ने मुल्क को संभाला जब सबसे बुरे हालात थे। उसके बावजूद हमारी कोशिश ये थी कि जैसे जैसे हम थोड़ा सा संभलें तो हमारी पूरी कोशिश होगी कि कैसे हमने अपने मुल्क में लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट करनी है। देखें मुल्क आगे कैसे बढ़ते हैं, जब वो आगे अपनी आने वाली नस्लों का सोचते हैं। वो आने वाली इलेक्शन का नहीं सोचते, वो ये सोचते हैं कि हमारे बच्चे हैं 60% पाकिस्तानी इस वक्त 25 साल की उम्र से कम है, इनके लिए हमने क्या करना है। और ये जो चाइना आप देख रहे हैं दुनिया की देखते देखते 30 सालों में कहां से कहां पहुंच गया, उसकी सबसे बड़ी वजह यह कि जो चाइना की लीडरशिप थी उन्होंने दूर का सोचा। सबसे पहले उन्होंने सोचा कि कैसे हमने अपने लोगों को गुर्बत से निकालना है, और फिर उन्होंने सोचा वो कौन से डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हैं जो चाइना को आगे लेके जाएंगे। तो जब तक आपके अंदर ये सोच नहीं होती कौम आगे नहीं बढ़ सकती। कौम अगर सिर्फ इलेक्शन का ही सोचे कि अच्छा जी मैंने इलेक्शन जीतना है, अब से लेके तो मैं ये मेट्रो बना दूं ताकि वो 5 साल पहले फिर मैं अरबों रुपया उस पर खर्च करके तो मैं इलेक्शन जीत जाऊं, कौम आगे नहीं बढ़ती ऐसे। तो मुझे जो फख्र है जिस चीज पे कि हमारी हुकूमत ने अपनी आने वाली नस्लों का सोचा बनिस्बत के अगले इलेक्शन का सोचने का। और तो जब आप आगे का सोचते हैं तो सबसे पहला चीज आप क्या सोचेंगे कि पाकिस्तान को पानी की जरूरत है। हमारी आबादी जितनी बढ़ती जा रही है, हमारे पास जमीन भी है लेकिन हमारे पास पानी की आगे कमी आने वाली है। हमारी जो अनाज की जरूरियात हैं वो इतनी तेजी से बढ़ रही हैं सिर्फ इसलिए कि पाकिस्तान जब बना था, जो हमारा अब जो पाकिस्तान है वेस्ट पाकिस्तान तब था, उसकी सारी आबादी 4 करोड़ से भी कम थी। आज पाकिस्तान की आबादी पहुंच गई है 22 करोड़ पे। तो इतने ज्यादा लोगों के लिए हमने अनाज पैदा करना है, इसके लिए हमें और जमीन चाहिए। जमीन हमारे पास है लेकिन हमारे पास पानी की कमी है। तो उसके लिए पहली दफा 50 साल में पहली दफा 3 बड़ी डैम्स बन रही हैं।
اور انشاءاللہ اگلے 10 سال میں 10 ڈیمز بن رہی ہیں. 10 ڈیمز. یہ پہلی دفعہ اس ملک کی تاریخ میں آگے کا کسی نے سوچا, کیونکہ یہ ڈیمز 40 سال پہلے سے پلاننگ ان کی ہوئی تھی. جس طرح بھی فواد نے کہا کہ یہ جو نہر بنی ہے یہ 1906 میں سوچا تھا نہر بنانے کا. تو یہ کیوں نہیں سوچا گیا کہ یہ ہمارے لیے پانی اتنا بڑا ضروری ہے, ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے, ہمارے علاقے پڑے ہوئے ہیں. تو کبھی سوچا نہیں, اس لیے کہ صرف اگلے الیکشن کا سوچا. اس لیے مجھے فخر ہے اپنی ٹیم پہ, اپنی پلاننگ پہ, کہ ہم آگے کا سوچ رہے ہیں. کسی نے سوچا تھا پاکستان میں درخت اگانے کا؟ ہم نے جب شروع کیا 2013 میں درخت اگانے کے لیے, مذاق اڑایا گیا ہمارا. کسی نے, یہاں تو درخت کٹے ہیں, جنگلات ختم کر دیے ہمارے. ہم بچپن میں میں نے اپنی آنکھوں سے یہ چھانگا مانگا, یہ چونیاں, یہ کندیاں کا جنگل, چیچاوتی, یہ بڑے بڑے جنگل ہوتے تھے. یہ انگریز بنا کے چھوڑ کے گئے تھے. ہم نے وہ جنگلوں کو بھی تباہ کر کے رکھ دیا. ہم نے کوئی نئی جنگل ہی نہیں بنائے, ہم نے نیشنل پارکس نہیں بنائی. ہم نے جو موجودہ, اور یہی نہیں سوچا کہ جب اب لاہور ہے, میں لاہور میں بڑا ہوا ہوں, پیدا لاہور میں, بڑا لاہور میں. لاہور تو سٹی آف گارڈنز کہا جاتا تھا. لاہور کی آب و ہوا زبردست, نلکے کا پانی, میٹھا پانی پیتے تھے سب. کسی نے سوچا نہیں پچھلے 20 سال میں جو انہوں نے درخت کاٹے ہیں لاہور میں. اب ذرا دیکھیں لاہور کے لوگوں کا کیا حال ہوا ہے. آلودگی کدھر اسمانوں پہ پہنچ, کسی نے سوچا ہی نہیں کہ درخت بھی لگانے ہیں. تو یہ پہلی حکومت ہے جس نے اب تک 2.5 ارب درخت لگا چکے ہیں. 2.5 ارب. اور اگلا, اور انشاءاللہ ہمارا ٹارگٹ ہے 10 ارب کا. اچھا, آپ یہ سوچیں کہ پاکستان کی دنیا نے تعریف کن چیزوں پہ کی ہے؟ لیکن ہم اپنی تو تعریف کرتے رہتے ہیں. پچھلی حکومتوں نے اربوں روپیہ ہر روز خرچ کرتے تھے اشتہاروں پہ اور میڈیا پہ اپنی تعریفیں کرنے کے لیے, لیکن دنیا نے نہیں تعریف کی. یہ وہ ملک, جب اب یہ حکومت ہے, برطانیہ کا پرائم منسٹر یونائٹڈ نیشنز کی جنرل اسمبلی میں تقریر کر رہا ہے اور پاکستان کی مثال دے رہا ہے کہ پاکستان نے کتنا زبردست کلائمیٹ چینج کے لیے کام کیا. پھر 100 سال میں ایک دفعہ اتنا بڑا دنیا میں بحران آیا جو کہ کرونا کی وجہ سے آیا. اس 100 سال میں یہ دنیا میں 100 سال کے بعد اتنا بڑا کرائسس آیا, بحران آیا. اکانومسٹ میگزین, جو دنیا کی مانی ہوئی میگزین ہے, جو ساری دنیا کی تجزیہ کرتی ہے ان کے حالات کا, ان کی معیشت کا, وہ کہتی ہے کہ جو ملک سب سے بہترین نمبر 1 ملک جس نے سب سے بہتر کورونا کو ہینڈل کیا, اپنے لوگوں کو بھی بچایا اس سے, ہمارے ہسپتالوں کے اندر بھی تباہی نہیں مچی جس طرح ساتھ والے ملکوں میں ہوا, اور اپنی معیشت بھی بچا لی, وہ نمبر 1 پہ پاکستان تھا. تو یہ ہم تو نہیں کہہ رہے. پھر جناب ہمارے دوسرے جو مخالف ہیں وہ بہت ہی لوگ, غربت بڑھ گئی, تباہی ہو گئی. اس میں کوئی شک نہیں کہ مہنگائی پاکستان میں نہیں ساری دنیا میں مہنگائی کا سیلاب آیا ہوا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن ورلڈ بینک کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے پاکستان کے اندر ہمارے دور میں غربت کم ہوئی ہے. یہ ورلڈ بینک نے اپنی اسیسمنٹ کی, ہم نہیں کہہ رہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مشکل وقت ہے, لیکن انشاءاللہ آپ کو یہ پورا اعتماد ہونا چاہیے کہ یہ جو آپ کی حکومت ہے, جس طرح کورونا سے اب تک آپ کو بچایا ہے, جس مشکل حالات میں مشکل فیصلے کیے, جس طرح ہم نے ایک ادارہ بنایا NCOC اور سارے ملک کو اکٹھا کر کے فیصلے کیے, اور جس طرح آج ہم بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ہم دنیا میں وہ ملک ہیں جو 100 سال میں ایک اتنا بڑا بحران آتا ہے جو ہم سب سے بہتر نکلے.
انشاءاللہ آگے بھی اپنے ملک کو یہ جو مہنگائی کا سیلاب یہ باہر سے آ رہا ہے. تیل کی قیمتیں دگنی ہو گئی ہیں 3 مہینے میں. خدشہ یہ ہے کہ وہ اور بھی بڑھے گا. باہر سے جو چیزیں ہم لیتے ہیں سب مہنگی ہو گئی. جو فریٹ ہے یعنی جو باہر سے چیزیں کشتیوں پہ پاکستان میں آتی ہیں وہ اس کی قیمت کچھ 6 گنا زیادہ بڑھ گئی ہے. یہ صرف سردیوں تک ہے. کیونکہ ہوا کیا کرونا میں جب سارا دنیا کے اندر لاک ڈاؤن لگائے گئے, لاک ڈاؤن کی وجہ سے یعنی جب آپ نے اکانومی بند کر دی تو وہ سپلائی کا مطلب تجارت کے اندر افیکٹ ہو گیا اور اس سے ساری دنیا کے اندر مسئلے پنے, چیزیں غائب ہو گئی, کھانے پینے کی چیزیں سب مہنگی ہو گئی. تو یہ کبھی کبھی اس طرح بحران آتا ہے. آپ انشاءاللہ, مجھے پتہ ہے لوگوں کو مشکل ہے لیکن انشاءاللہ ہم نکالیں گے. اور ایک آنے والے دنوں میں اتنا بڑا ہم ایک پروگرام لے کے آ رہے ہیں کہ صرف اور صرف اس کا مقصد یہ ہوگا کہ ہمارے عام آدمیوں کی جو مشکلیں پڑی ہوئی ہیں ان کی ہم مشکلیں آسان کریں. ایک بڑا پیکج لے کے آ رہے ہیں, وہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آئے گا. اب میں آتا ہوں اس پہ, یہ جو لیلا جیلم یہ جو سڑک ہے, کیونکہ میں یہ سارا علاقہ جانتا ہوں اور بچپن سے جانتا ہوں یہ سارا علاقہ, تو میں ہمیشہ سمجھتا تھا کہ یہاں صرف اگر ہم یہ کنیکٹ کر دیں اس طرف, اس کا یہ جو آپ کو دکھا رہے ہیں یہ ایک تو بڑا خوبصورت علاقہ ہے, لہذا ٹورزم کے لیے بہت آگے جا کے فائدہ ہوگا. اور یہ صرف ٹورزم کے لیے یہ نہیں کہ خوبصورت علاقہ ہے, یہاں سب سے پرانی آرکیولوجیکل سائٹس ہے. مطلب یہ کہ پرانی ایک میں خود ہی یہاں ایک دفعہ شکار کر رہا تھا تو ایک تلیجا جگہ ہے, وہاں جا کے کسی نے مجھے کہا جی وہ اوپر چکور ہوتے ہیں, تو وہ اوپر ایک پہاڑی تھی, اوپر سے بالکل فلیٹ تھی اور ایک ایسے پتھر چاروں طرف کیا کہہ رہا ہوں کلفس تھے, یعنی دیوار کی طرح تھی. تو وہ ایک ہی سڑک تھی اوپر جانے کے لیے. تو جب اوپر گیا تو وہاں ایک پرانا کوئی شہر دیکھا. میں نے بڑے لوگوں سے پوچھا کہ کسی کو پتا ہے وہ شہر کا. تو جب بڑی دیر کے بعد پھر ایک آرکیولوجسٹ کو بھیجا, ایک پی ایچ ڈی ہمارا کے پی میں, اس نے کہا یہ 2000 سال سے بھی زیادہ پرانا شہر ہے. تو ہم کسی کو اس طرح کی سارا یہ جو سالٹ رینج ہے اس میں ساری پرانی جگہیں, البرونی جس نے دنیا کا بہت بڑا مسلمان سائنٹسٹ تھا, اس نے آ کے یہاں نندنا فورٹ کے اوپر بتایا تھا کہ دنیا کا یہ جو سرکمفرنس ہے وہ کیا ہے. یعنی یہ ایسی جگہ ہیں. تو ایک تو اس سے وہ فائدہ ہوگا, لوگوں کو فائدہ ہوگا اس میں, اور یہ سارا علاقہ ایسا, یا مدنیات بڑی ہیں, یہ انشاءاللہ وہاں انڈسٹری بھی بڑھے گی. تو اس سڑک کے آگے بڑے فائدے ہیں. لیکن میں جو آج خاص آپ سب کے سامنے چیز رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہمیں بتایا گیا کہ جناب بڑے ہمارے دور سے پہلے سڑکیں بنی. وہ جو پچھلے جو آج کل لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہاں سے کہتے ہیں بار بار دکھ ہزار کرتے ہیں کہ دیکھیں پاکستان کے حالات بہت برے ہیں, تو وہ اپنے آپ کو شیر شاہ سوری بھی کہتے تھے سڑکوں بنانے پہ. تو یہ آج ذرا دیکھیں کہ, اور یہ میں اس سے پنجاب کو بھی داد دیتا ہوں اور اپنے این ایچ اے کو بھی داد دیتا ہوں. نون لیگ کے 3 سالوں میں 645 کلومیٹر سڑک بنائی گئی. تحریک انصاف کے 3 سالوں میں 1750 کلومیٹر سڑک بنائی گئی. اور جو ابھی تک 5 سال میں ٹینڈر ہو چکے ہیں, نون لیگ کے جو ٹینڈر ہوئے تھے وہ 2317 کلومیٹر تھی. ہمارے اب تک جو 3.5 سال میں ٹینڈر ہو چکے ہیں وہ ہیں 3238 کلومیٹر. لیکن یہ کہانی نہیں ہے, اس سے زیادہ جو میں آپ کو کہانی بنانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے. اور یہ آپ کو پتہ چلے گا کہ فرق کیا ہے ایک حکومت جب اوپر حکمران کرپٹ ہوتے ہیں اور ایک حکومت جو کرپٹ نہیں ہے, وہ عوام کو اس کا کیا فائدہ ہے. کئی دفعہ لوگ کہتے ہیں جی کرپشن کا, اچھا جی کرپشن لگائی ہوئی ہے, ہمیں اس سے کیا, ہمیں تو جی یہ چاہیے, روٹی چاہیے وغیرہ وغیرہ, اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. دیکھیں
آپ آج سارے جیلم سے آئے ہوئے, میری ایک بات یاد رکھ لینا, کبھی وہ ملک ترقی کر ہی نہیں سکتا جس کے حکمران اور جس کے وزیر کرپشن کرتے ہیں, وہ کبھی آگے نہیں بڑھ سکتا. کبھی وہ ملک جس میں قانون کی بالادستی ہو, جدھر حکمران کرپشن نہ کر سکیں, جدھر قانون اور ادارے اتنے مضبوط ہوں, ادھر کبھی غربت نہیں ہوتی. غربت ان ملکوں میں ہوتی ہے جدھر حکمران پیسہ چوری کرنا شروع کرتے ہیں. اب یہ جو اب سڑکوں کی میں جو آپ کو بتانے لگا ہوں, یہ ذرا دیکھیں. آج ہے 2021, 2013 میں اور 2021 میں آپ خود ہی سوچ لیں کہ کتنی مہنگائی آئی ہے. 2013 میں 21 میں ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے, ہر چیز مہنگی ہوئی ہے. اب یہ سوچیں کہ 2013 میں, اور یہ ویب سائٹ پہ ہے, جس طرح میں کہا نا اب آپ جھوٹ نہیں بول سکتے, یہ ویب سائٹ کے اوپر یہ اب ریٹس ہیں اور یہ آپ کوئی بھی چیک کر سکتا ہے. تو 2013 میں جو, اور اپنے دور میں یہ جو نون لیگ نے سڑکیں بنائیں, جو 2 لین کی سڑک تھی, 2 لین کی سڑک, میں ان کے فرق 4 قسم کی سڑکیں بنی ہیں. ایک ہے 2 لین کی سڑکیں, اس میں اور جو آج کل کے مہنگائی کے باوجود جو آج ریٹ دیے جا رہے ہیں 2013 میں اور 2021 میں, اس میں 33.37% کا فرق ہے. ہماری زیادہ سستی سڑکیں بن رہی ہیں مہنگائی کے باوجود. 2 لین میں فرق 33.3%, یعنی فرق ہے سڑکوں میں, یعنی سستی سڑک بن رہی ہے. نیشنل ہائی وے کنسٹرکشن پروڈکٹ جو 4 لین کی کنسٹرکشن ہے, اس میں کتنا فرق ہے. انہوں نے جس ریٹ پہ سڑکیں بنائی اور آج کتنی بنی, 53% کم پہ آج سڑک بن رہی ہے. وہ کیوں؟ کیونکہ ای ٹینڈرنگ ہوتی ہے, اس میں 2 نمبری نہیں ہو سکتی. اس کے بعد پھر جو موٹر وے کے جو 4 لین کے پروجیکٹس ہیں, اس میں اور آج 19.6% سستی بن رہی ہیں آج. تو میں صرف آپ کو یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ آپ یہ خود سوچ لیں کیوں ہم نے زیادہ سڑکیں بنائی ہیں, کیونکہ ہم نے پیسہ بچ گیا. اور اگر ان کا اور آج کا کمپیئر کریں کہ ہم نے کتنا پیسہ, اگر ہم اس ریٹ پہ سڑک بناتے تو مزید ہمیں کتنا پیسہ خرچ کرنا پڑنا تھا, 1000 ارب روپیہ. سو انہوں نے 1000 ارب روپیہ ایکسٹرا خرچ کیا انہی سڑکوں پہ, اور یہ ہے فرق. 1000 ارب روپیہ آپ خود سوچ لیں کہ اس سے آپ کیا کیا بنا سکتے ہیں. آپ تبدیل کر سکتے ہیں, آپ سارے علاقے بدل سکتے ہیں, اسکول, کالجز, یونیورسٹیز, کیا کیا آپ نہیں کر سکتے. تو ہم نے اگر آگے زیادہ سڑکیں بنائی ہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری سڑکیں آج اس مہنگائی کے باوجود زیادہ سستی ہیں. اور ہم نے اگر ان کے اور آج میں فرق 1000 ارب روپیہ ہے, اور یہ کسی نے چیک کرنا ہے, یہ ویب سائٹ پہ چیک کر سکتے ہیں. تو یہ کس کے جیب میں گیا پیسہ, یہ کن لوگوں کی جیبوں میں گیا. اور یہ صرف میں سڑکوں کی بات کر رہا ہوں, اور میں بڑے بڑے پروجیکٹس کی بات نہیں کر رہا کہ پاور پروجیکٹس میں کتنا پیسہ اور کتنا لگنا تھا اور کتنا انہوں نے اوپر اس کا کتنا بنایا. یہ جو بڑے بڑے لندن کے اندر بڑے بڑے محلوں میں رہ رہے ہیں اور بڑی بڑی گاڑیاں چلا رہے ہیں, یہ سارا یہاں سے پیسہ گیا ہوا ہے. جو آج تک یہ نہیں بتا سکتے کہ جو 4 اربوں روپے کی آپ نے فلیٹس لیے ہوئے لنڈن میں, وہ کدھر سے پیسہ آیا ہے. آج تک ایک ڈاکیومنٹ نہیں دے سکے کہ پیسہ کدھر سے آیا, کیونکہ یہاں سے گیا چوری کا پیسہ. اور میں اس لیے آج اپنی حکومت کو, عثمان بزدار, آپ کی پنجاب کی گورنمنٹ کو میں خاص طور پہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اور انشاءاللہ 5 سال کے بعد جو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ کیوں چاہتے ہیں کہ جلدی, جس دن سے ہم آئے ہیں کہتے جی گورنمنٹ کو گرا دو, آج گئی تو کل گئی, پرسوں گئی. وہ کیوں چاہتے ہیں یہ؟ کیونکہ ان کو پتا ہے کہ 5 سال کے بعد انشاءاللہ جو گورنمنٹ کی پرفارمنس دیکھی جائے گی, ان کو خطرہ ہے کہ ان کی سیاسی دکانیں بند ہو جائیں گی. شکریہ.
وزیر اعظم پاکستان عمران خان 128 کلومیٹر طویل للہ تا جہلم